नाजरीन सलाम अलैकुम। मैं हरीम हुसैन सैदी। आज हम आली जनाब मौलाना सैयद असलम रिजवी साहब, जो उलमा बोर्ड महाराष्ट्र के हेड हैं, चीफ हैं, फाउंडर हैं, उनके शरीयत कदे के ऊपर पहुँचे हैं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि वो अभी अपनी बीमारी से निपटे हैं। उनका ऑपरेशन कामयाब रहा, परवरदिगार ने उन्हें शिफायाब किया। तमामी दुनिया के मोमिनीन ने उनके लिए दुआएं की, और ऐसा हमदर्द इंसान, ऐसा मुखलिस शख्स, और उनकी हमेशा नसीहत आमेज़ तकारीर हदीस की रोशनी में डूबे हुए उनके खूबसूरत अल्फाज जब मोमिनीन के दिलों तक पहुँचते हैं तो यकीन जानिए उनके अमल में एक बहुत बड़ा चेंज आता है और तक़वा उनके अमल में दिखाई देने लगता है। आज हम जनाब के घर उनकी अयादत के लिए हाजिर हुए, और सबसे बड़ी बात यह है कि दोहरी खुशी है कि एक तरफ मौलाना अली जनाब रिजवी साहब की अयादत और एक इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की मिलादुल बासआदत का मौका। हम उनको मुबारकबाद पेश करते हैं और उनकी हाल चाल भी जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। आपको आज का दिन बहुत बहुत मुबारक हो और आपको सेहतयाबी दे परवरदिगार। आप पूरी तरह से हमारे दरमियान पूरी तवानाई के साथ बने रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं भी अपनी जानिब से आपको और तमाम नाज़रीन की खिदमत में इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की बासआदत विलादत की मुनासबत से तबरीक व तहनीयत और मुबारकबाद पेश करता हूँ। तबर्रुकन व तयम्मुनन, किसी इमाम की एक हदीस पेश करना चाहता हूँ ताकि सवाब में मैं भी शरीक हो जाऊँ, आप भी और आपके तमाम नाज़रीन भी। इमाम फरमाते हैं कि मन जलसा मजलिसन युहयी फीहि अमरुना लम यमुत क़ल्बुहु यौमा तमूतुल क़ुलूब। इमाम फरमाते हैं कि अगर कोई मेरा चाहने वाला एक बस में बैठे और वहाँ पर हमारे मैसेज को दुनिया वालों तक पहुँचाए, तो उसे ये जानना चाहिए कि जिस दिन तमाम दिल मुर्दा हो जाएंगे उसका दिल जिंदा रहेगा। सुभान अल्लाह। ये हयात है जो हयात वाकई है, जो मोमिन को मिलती है, लेकिन इसकी एक शर्त यह है कि अहले बैत के उमूर को, उनके मैसेज को, उनके पैगाम को जिंदा रखे। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। इसी आसमान विलायत व इमामत के 8वें अख्तर ताबनाक की विलायत की हाँ मौल साहब, ये चूँकि आप यहाँ सरपरस्ती करते हैं और दीगर मोमिनीन इकराम जो यहाँ एजुकेशन एंड हेल्थ से लोगों के बराबर आपकी रहनुमाई रहती है, बिलखुसूस हमारे लिए हमारा अल मदद यूथ एजुकेशन सोसाइटी जो हेल्थ एंड एजुकेशन में मुसलसल काम कर रहा है, उसमें आप सब लोगों की सरपरस्ती रहती है। इस साल पूरे हिंदुस्तान में जो तशय्युह में जो स्टूडेंट्स थे हमारे, उनका एजुकेशन का रेशियो, बड़े बड़े कम्पटिशन्स, उनमें जो उनकी परसेंटेज रही और जो पार्टिसिपेशन के साथ सक्सेस रेट आया वो बहुत ज़्यादा बढ़ा है। तो इस मौके के ऊपर उनको मुबारकबाद तो आपके किसी न किसी हवाले से पहुंचती रहती है, लेकिन एक तरफ एक तबका ऐसा भी है मौल साहब कि जो इससे महरूम रहता है। यकीनी तौर पे आप बहुत कुछ करते हैं जिसे हम जानते हैं। क्या ऐसे लोगों के लिए भी कोई प्लानिंग है कि जो लोग वहाँ इस टाइप के इदारे नहीं हैं, क्या उन लोगों की मदद और इमदाद का जो एक सिलसिला चल रहा है, इसमें आप लोगों की क्या कोशिशों काविश रहती है, बिलखुसूस आपकी? देखिए, बहुत से NGO हैं जो इस सिलसिले में मुस्बत काम कर रहे हैं, और आपका भी NGO काफ़ी आगे बढ़ चुका है, और आप लोगों की जो मुश्तरका काविशें हैं, इसका असर ये है कि आज ये जो रेशो है
جو پرسنٹیج ہے شیعہ بچوں کی تعلیم کا وہ بہتر ہوا ہے، اور قوم میں اویئرنیس اور بیداری بھی آئی ہے، اور ماں باپ نے یہ اس بات کو احساس کیا ہے کہ سب سے قیمتی شے اگر اس دنیا میں کوئی ہے تو وہ علم ہے، بے شک اور اسی شعبے میں الحمدللہ ہمارے بچے آگے بڑھ رہے ہیں۔ میں آپ کے ذریعے سے جتنے بھی خیرین ہیں جن کو اللہ نے مال دنیا سے نوازا ہے ان سے گزارش کروں گا کہ وہ اس سلسلے میں آگے آئیں، اور حلیم زیدی صاحب جیسے لوگ جو بچوں کے ایجوکیشن کے لیے رات دن محنت کر رہے ہیں، اور ان کا سارا ہم و غم یہ ہے کہ اس میں وہ اپنے بچوں کو شامل کریں این جی او میں، اور جو ان کی حالت ہے اسے بہتر کریں۔ تو میری گزارش آپ کے ذریعے سے تمام افراد سے ہے کہ وہ ایسے این جی او کو مضبوط کریں، کیونکہ ان کا پیسہ اگر بچوں کی تعلیم کے لیے خرچ ہوگا تو اس سے بہتر مصرف علیم بھائی کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ نہیں، بے شک صحیح فرمایا مول صاحب۔ مول صاحب، ایک چونکہ پروردگار نے آپ کو صحت یاب کیا اور ہمارے درمیان آپ مہیا ہیں، اور اللہ آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے، چونکہ آج ایک بہت خوبصورت تاریخ ہے، تو دنیا میں جو آج کا ماحول ہے کہ نئی نئی خبریں جو پوری دنیا سے ایسے ملکوں سے آ رہی ہے کہ جہاں دہشت گردی بھی ہے، آج کے اس خوبصورت دن کے اوپر ہم کوئی امام علیہ السلام کے حوالے سے کوئی ایسا میسیج بھی جو پوری دنیا میں سکھ اور شانتی اور پیار و محبت کا ہو، وہ آپ کی زبان سے چاہتے ہیں۔ میں بہت چھوٹا انسان ہوں کہ میں کوئی میسج دے سکوں، لیکن گزارش ضرور کر سکتا ہوں کہ اگر ہماری قوم جی دیکھیے دہشت گردی کا جہاں تک مسئلہ ہے، الحمدللہ ہمارے بچوں کے درمیان تو کوئی دہشت گرد نہیں ملتا، لیکن جہاں بھی دہشت گردی پائی جا رہی ہے یا شدت پسندی پائی جا رہی ہے، اس کے پیچھے ایک ہی راز ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پر جہالت ہے، اور جہالت اور دہشت گردی کا چولی دامن کے ساتھ ہے۔ واہ، صحیح بنتی ہے۔ تو جتنے بھی دہشت گرد آپ کو ملیں گے، آپ کو زیادہ تر سب احمق اور جاہل ملیں گے۔ اس لیے ضروری ہے کہ قوم میں بیداری لائی جائے علم کے ذریعے سے، اور جب علم سامنے آئے گا تو ایسے لوگوں کو خود بخود وہ روک لے گا۔ علم میں اتنی طاقت ہے کہ وہ دہشت گردی ختم کر سکتا ہے۔ علم کی جو تلوار ہے وہ اس کی گردن کو کاٹ سکتی ہے۔ بہت بہت شکریہ مول صاحب، اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار آپ کو صحت مند رکھے، آپ ہمارے تمامی مومنین کے درمیان بنے رہیں اور پوری طرح سے صحت یابی ہو۔ ناظرین السلام علیکم، ابھی ہم محو گفتگو تھے عالی جناب مولانا سید اسلم رضوی صاحب، جیسا انہوں نے بیان کیا کہ پونا اور پونا کے حوالے سے پورے ہندوستان اور ہندوستان سے باہر یہ بر صغیر کبیر کی بات کرتا ہوں میں، کہ ہمیشہ سے اپنے اخلاقیات کو لے کے اور پوری قوم میں بیداری کے لیے جانے جاتے ہیں، علم کی اہمیت بتا رہے تھے، اور اس عالم میں کہ کاؤنسلنگ لوگوں کو صحیح راہ، علم ایک ایسی مشعل ہے کہ جہاں پہنچ جائے تو جہالت کے اندھیرے نہیں رہتے، لوگ ترقی کی طرف بڑھتے ہیں۔ ہم لوگ اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار مولانا اسلم رضوی کو صحت مند رکھے اور آئندہ بھی ہم ملاقات کرتے رہیں۔ خدا حافظ۔